सूरत आला की आयत नंबर 10 में अल्लाह पाक भी फरमाते हैं सय्यज़्ज़करु मन यख्शा कि अन करीब वो शख्स ज़रूर नसीहत हासिल करेगा कि जिसके दिल में खौफ होगा। पिछली आयत मुबारका में हमने ये देखा कि कुरान सुनाने वाले का अंदाज़, उसकी सोच क्या होनी चाहिए। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कुरान सुनने वाले का अंदाज़ कैसा होना चाहिए। आयत मुबारका में जो लफ्ज़ यख्शा इस्तेमाल किया गया है, अरबी लुगत में इसका एक माना जो है वो ये भी बयान किया जाता है कि किसी चीज़ का जम जाना और किसी चीज़ पर किसी चीज़ के लगने से उसका कांपना। तो गोया कि आयत मुबारका का मफ़हूम ये बनता है कि नबी आप कुरान सुनाइए, कुरान की आयत इनके सामने बयान कीजिए। जिसके दिल में ज़रा सा भी अल्लाह पाक का एहसास होगा, उसके दिल में ये आयत जाके लगेंगी, उसके दिल में ये आयत जाके जम जाएंगी। फिर बहुत ही प्यारी बात जो मन यक्शा के अंदर है, मुफस्सिर किराम जी फरमाते हैं यहाँ पे मन का लफ्ज़ आया है कि जिसके दिल में खशियत होगी तो वो इससे ज़रूर नसीहत हासिल करेगा। अब हम तो नहीं जानते कि किसके दिल में खशियत है या नहीं है, या किसके दिल में किस लेवल की खशियत है या नहीं है। तो बड़ी प्यारी बात जो ये आयत मुबारका कहती है कि जब कुरान के ज़रिए लोगों को नसीहत की जाएगी तो जिसके दिल में जितने लेवल की भी खशियत मौजूद होगी वो अपने लेवल के मुताबिक कुरान का असर लाजमी लेगा। हम ये देखते हैं कि बाज़ लोगों के लिए कुरान ऐसा होता है कि वो थोड़ा सा सुनते हैं और बहुत बदल जाते हैं, बहुत खूबसूरत शख्सियत उनके सामने आ जाती है। इसका मतलब है कि उनकी खशियत का मुकाम बहुत आला होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी के दिल में भी अल्लाह पाक की खशियत ना हो, होगी कम होगी लेकिन होगी ज़रूर, लेकिन वो कुछ ना कुछ ले ज़रूर रहा होगा। इसका ये मतलब नहीं कि वो बिल्कुल नहीं ले रहा होगा। लिहाजा जो बहुत आला तरीके से ले रहा है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह, जो बहुत थोड़े लेवल से ले रहा है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह कि वो कम से कम ले तो रहा है अल्लाह पाक की नसीहत से। फिर इस आयत मुबारका का इंतहाई खूबसूरत पहलू ये भी है कि आयत ये कहती है सय्यज़्ज़करु मन यख्शा कि अन करीब इस कुरान से नसीहत हासिल करेगा जो खशियत महसूस करता होगा। अब मन कहा गया, मन कोई भी, अब ये नहीं कोई कहा कोई ख़ास लोग हैं या कोई ख़ास तबका है या कोई ख़ास बंदा है जिसके दिल में खशियत होती है वो नसीहत लेता है। मन कोई भी इंसान हो सकता है, वो कौन है, कहाँ है, किधर है, हम नहीं जानते। मगर मुफस्सिर किराम ने इसको जो बहुत खूबसूरत अंदाज में बयान किया है वो ये कि हो सकता है कि इस कुरान से किसी के दिल में खशियत पैदा हो चुकी हो, लेकिन हम नहीं जानते कि वो खशियत के रास्ते पे चल पड़ा है। हो सकता है कि अभी वो नुक्ते जैसी हैसियत में हो सकता है कि वो वक्त के साथ साथ जो है वो ज़्यादा होती हो रही हो सकता है कि कोई इंसान अपने दिल में बहुत खशियत रखता है लेकिन हमें नज़र नहीं आ रहा कि उसके दिल में कितनी खशियत है। वो हालात से मजबूर है या वो किसी और चीज़ से मजबूर है या वो अंदर ही अंदर तब्दील हो रहा है मगर वो जाहिर नहीं कर रहा, वो बता नहीं रहा है। इसलिए इस मन के अंदर इतना हुस्न छुपा हुआ है कि वो जिसके दिल में खशियत होगी। अब यही बात कुरान पाक की एक और आयत में आती है कि मन खशियर रहमान बिल गैब, और वो जो रहमान को बिन देखे उससे खौफ महसूस करते हैं। अब ये मन जो है कहीं छुपा हुआ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि वो शख्सियत हमारे सामने ज़ाहिरी हो। लिहाजा बड़ी प्यारी बात की, जब आप किसी को कुरान सुना रहे होते हैं तो वो कुरान कहीं ना कहीं किसी के दिल में हिट कर रहा होता है, असर कर रहा होता है, और वो अपने अंदर ही अंदर वो तब्दीली जो है वो महसूस कर रहा होता है। शायद उसको अभी खुद भी नहीं पता चल रहा कि वो बदलने के प्रोसेस में आ चुका है, या वो जाहिर नहीं करना चाह रहा होता, या यूं भी कह लें कि उसमें भी इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो इस तब्दीली को जो है वो सरेआम ला सके। लेकिन कहीं ना कहीं दिल में कुछ ना कुछ जो है वो तब्दीली आ ज़रूर रही होती है, खशियत का कोई ना कोई मुकाम उस इंसान को हासिल हो ज़रूर रहा होता है। इसलिए हमारे बड़े भी हमें यही नसीहत करते थे कि आप लोग सुनाते जाएं। आप ये ना सोचें कि आज हमने एक दर्स सुनाया है तो अब सामने वाले की पूरी ज़िंदगी जो है वो बदल जाएगी, या हम इतने सालों से दर्स कर रहे हैं, या हम तर्जुमा तफसीर के इतने कोर्स करवा चुके हैं और सामने वाला जो है वो बदल ही नहीं रहा है। ये हमारी ज़िम्मेदारी भी नहीं है, और हम नहीं अंदाज़ा कर सकते कि उसने अपनी ज़िंदगी में क्या कुछ बदला हो सकता है कि मुझे नज़र नहीं आ रहा कि वो क्या कुछ बदल चुका है अपने अंदर, लेकिन उसके अंदर बहुत कुछ तब्दील हो चुका हो। लिहाजा ये बहुत खूबसूरत माना है इस आयत मुबारका के अंदर कि मन जो अपने दिल में किसी न किसी मुकाम की खशियत रखता है वो इस कुरान की नसीहत को ले रहा है। फिर यहाँ पे एक और बहुत खूबसूरत नुक्ता भी देखिए कि ये कहा जा रहा है कि जिसके दिल में खशियत होगी तो वो इस कुरान से नसीहत हासिल करेगा। और जैसे कि सूरह बकरा के शुरू में आता है कि हुदल लिल मुत्तकीन, जो मुत्तकी होगा तो उसको कुरान पाक की हदायत मिलेगी। तो इससे एक सवाल लाजम बात है हमारे जहन में आता है कि जो बंदा पहले ही दिल में खशियत जैसा मुकाम रखता हो, खशियत एक बड़ा खूबसूरत मुकाम है, अल्लाह की ज़ात का खौफ होना, और जो बंदा पहले ही मुत्तकी के लेवल के ऊपर है, तो अगर वो पहले ही इतना मुत्तकी है तो वो फिर आके कुरान पाक से हिदायत हासिल करेगा। तो गोया कि नसीहत लेने के लिए हमें पहले अच्छा होना पड़ेगा, पहले मुत्तकी के लेवल पे आना पड़ेगा, खशियत के लेवल पे आना पड़ेगा, फिर हमें कुरान जो है वो मुतासर करेगा।
یہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے کہ جو اکثر ذہن میں آتا ہے۔ تو مفسرین کرام جی فرماتے ہیں کہ اس آیت مبارکہ میں جس خشیت کا اور سورہ بقرہ میں جس متقی کا ذکر ہو رہا ہے، یہ بہت ابتدائی نوعیت کی بات کی جا رہی ہے کہ جس کا ضمیر زندہ ہو، جس کے اندر کچھ تھوڑی سی بھی فطرت جو ہے وہ باقی رہے، جو گناہ کو گناہ سمجھتا ہو، جو نیکی کو نیکی سمجھتا ہو۔ جسے وہ بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ ہے کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس انسان کو نیکی کر کے خوشی محسوس ہوتی ہے اور جس کو گناہ کر کے اچھا نہیں لگتا، ندامت محسوس ہوتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں نے غلط کر دیا، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ ایمان والا ہے، اس کا ایمان زندہ ہے۔ تو جس کا ضمیر اتنا زندہ ہے، جس کی فطرت اتنی زندہ ہے، جس کے دل میں اتنا احساس باقی ہے، اس کو یہ قرآن ضرور متاثر کرے گا۔ اس سے یہ مراد نہیں کہ خشیت کا بہت کوئی ہائی لیول ہوتا ہے، کوئی متقی بہت ہائی لیول کا اسپرچل قسم کا انسان ہوتا ہے، صرف وہی ہدایت حاصل کرے گا، نہیں، بس اتنا ضمیر جو ہے وہ زندہ رہنا چاہیے۔ سورہ یاسین میں اللہ پاک نبی علیہ السلام سے فرماتے ہیں لِتُنذِرَ مَنْ حَیَّ، کہ نبی آپ ڈرائیں اس شخص کو جو زندہ ہو۔ تو کیا نبی علیہ السلام مردوں کو جا کے ڈراتے تھے؟ نہیں، اس سے مراد یہ تھی کہ نبی یہ جو آس پاس چلتے ہیں یہ اندر سے مر جاتے ہیں، یہ بظاہر انسان ہوتے ہیں مگر دل ان کے مرے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جس کا دل بیدار ہوگا، جس کا دل جس میں تھوڑی سی بھی حیات اور زندگی ہوگی، وہ آپ کی بات سنے گا، وہ آپ کی بات مانے گا۔ تو اللہ نہ کرے کہ کوئی انسان جو ہے وہ اندر سے اتنا مر چکا ہو کہ اس کے دل پہ قرآن کی بات اثر نہ کرے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ جیسے صحابی جو کہ ڈاکو تھے اور پھر وہ صحابی بنے، تو نبی علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کے جیسا زہد دیکھنا ہو تو وہ میرے صحابی ابو ذر کو دیکھ لیجیے۔ اب انسان حیران ہو جاتا ہے کہ ایک انسان ڈاکو ہے اور اس میں ایک نبی جیسا زہد آ جاتا ہے، تو یہ وہ پروسیس ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی کے دل میں قرآن اثر کرتا ہے، بظاہر وہ کتنے ہی برے حالات میں کیوں نہ ہو۔ لیکن ساتھ ساتھ مفسرین کرام یہاں پہ اس آیت مبارکہ کے ضمن میں یہ بات بھی فرماتے ہیں کہ جس کا دل اتنا بھی بیدار اور زندہ نہیں ہے کہ وہ قرآن کا اثر نہیں لیتا ہے، تو پھر آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں اس کے دل پہ قرآن اثر نہیں کرے گا۔ تو پھر ایسے لوگوں کے پیچھے کھپنا نہیں چاہیے اور ایسے لوگوں کے پیچھے دین کو جو ہے وہ ذلیل نہیں کرنا چاہیے کہ اگر وہ ہدایت نہیں لینا چاہتا تو پھر آپ اس کو ہدایت نہیں دلوا سکتے۔ یہی بات اللہ پاک نبی علیہ السلام سے فرماتے ہیں لَعَلَّ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، کہ نبی کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے اس بات کے پیچھے کہ یہ لوگ آپ کی بات مانتے کیوں نہیں ہیں، سنتے کیوں نہیں ہیں؟ تو اگر کوئی ایسا بھی بد نصیب ہے کہ جو نبی علیہ السلام جیسی ہستی بھی ان سے آگے عاجز آ جاتی ہیں کہ وہ ان کی بات نہیں سنتے ہیں، تو اللہ کہتے ہیں کہ چھوڑ دیں نبی، ان کو مت دعوت دیں۔ تو پھر میرے جیسا انسان کیسے کہہ سکتا ہے کہ جسے اللہ نہ سنانا چاہے میں اس کو کیسے سنا سکتی ہوں؟ لہذا یہ لمحہ فکریہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے نہ بنائے کہ جنہیں اللہ نہیں سنانا چاہتے، یا جن کے دل اتنے مر چکے ہیں کہ انہیں جتنا مرضی سنایا جائے وہ زندہ نہیں ہوں گے۔ اس لیول پہ اللہ تعالیٰ ہمیں نہ لے کر آئے۔ اس لیے ہمارے اکابرین جو ہیں بڑے دکھ سے آج یہ بات کہتے ہیں کہ آج کا باطل قرآن سن رہا ہے، باہر کے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، اسلام سے متاثر ہو رہے ہیں، مسلمان قرآن نہیں سن رہا، وہ ماننے کو تیار نہیں ہو رہا ہے۔ لہٰذا یہ مت کہو کہ ہمیں قرآن کے لیے وقت نہیں ملتا، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہمیں قرآن جو ہے وہ بہت مشکل لگتا ہے۔ اس کتاب کے ساتھ کھپیں، یہ آپ کو ہر حال میں نفع دے گی انشاءاللہ تعالیٰ، مجھے بھی نفع دے گی، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی نفع دے گی۔ اہل علم بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ فرض کریں کہ آپ کے قرآن سننے سنانے نصیحت سے کسی کو بھی نہ فائدہ ہو رہا ہو، تو کم سے کم آپ کی اپنی ذات کو تو فائدہ ہو ہی رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا قرآن نفع والی کتاب ہے، بد نصیب ہے وہ انسان جو اس کتاب سے نفع نہ اٹھا سکے۔ اور دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی مسلمان کو ایسا بد نصیب نہ کرے کہ وہ اس کتاب کے نفع سے محروم ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔